3 साल पहले हमें मिला ChatGPT. ChatGPT has been hailed as a game changer. And we have about 100 million weekly active users now. Incredible. I see some of the possibility. I was like, whoa. Mind-blowing. OpenAI, the makers of ChatGPT. हमें पता चला कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारी लाइफ बदल सकती है एंड जो कंपनीज इस रेस में सबसे आगे थी उनकी स्टॉक प्राइस मैसिवली इंक्रीज्ड. और फिर आया जनवरी 20th, 2025. ड्रम रोल प्लीज. आज तक का बिगेस्ट थ्रेट टू द AI इंडस्ट्री, DeepSeek R1. Let's talk about DeepSeek because it is mind-blowing. चाइना ने ऐसा AI मॉडल रिलीज किया जिससे पूरी दुनिया का व्यू टुवर्ड्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बिल्कुल बदल गया. Nvidia जो 2024 में सबसे वैल्यूएबल कंपनी थी, उसकी स्टॉक प्राइस क्रैश्ड. और साथ साथ और बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज इस डाउनफॉल में शामिल थीं. Sam Altman, the CEO of OpenAI, is completely freaking out. और ये थोड़े से ही दिनों में DeepSeek became the #1 most downloaded app on App Store. #1, right here. But why? ऐसा क्या है DeepSeek में कि पूरी दुनिया को आग लग गई है? Well, हमारे सामने AI की पिक्चर इस तरह पोर्ट्रे की गई. सबसे पहले हमें AI डेवलप करने के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स चाहिए, जो कि सिर्फ बड़ी कंपनीज के पास हैं. मेटा ने $65 बिलियन, तो ChatGPT के लिए $60 मिलियन इन्वेस्ट किए गए टू डेवलप वन मॉडल. नेक्स्ट, बिलियंस ऑफ डॉलर्स वर्थ ऑफ सर्वर्स चाहिए इन मॉडल्स को चलाने के लिए, मतलब वेरी हाई कंप्यूटेशनल पावर. अकॉर्डिंग टू OpenAI, उनको $700,000 खर्च करने पड़ते हैं एवरी सिंगल डे टू रन ChatGPT, जिसकी वजह से इनका बहुत ज़्यादा पानी इस्तेमाल होता है कूलिंग के लिए. थर्ड, सारा कोड जिस पर मॉडल्स डेवलप हुए हैं वो प्राइवेट रखे जाएंगे ताकि सारे अपना खुद काम करें, क्योंकि बस कह दिया. तो इसलिए मैं भी अपनी पेंटिंग आपको नहीं दिखाऊंगी. आई एम जस्ट किडिंग. आई ड्रू मेसी बिकॉज व्हाई नॉट. जिधर OpenAI ने बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च किए ChatGPT को बनाने के लिए एंड वो अपने यूजर से एक मंथली सब्सक्रिप्शन भी चार्ज करता है, DeepSeek ने सिर्फ 2 months लिए टू बिल्ड and the cost was 3% of OpenAI's total cost. Wow. The fact कि OpenAI billions of dollars worth of servers use करता है अपने मॉडल को चलाने के लिए. Do you know कि DeepSeek को कितनी पावर चाहिए चलने के लिए? Only 4 MacBook M4 Pros. Do you understand the difference? Do you? I don't think you do because it's incomprehensible. And ये पूरी स्टोरी भी नहीं है. हमें हमेशा लगता था ना कि ये मॉडल्स और ये AI सिर्फ बड़ी कंपनीज या वो कंट्रीज कर सकती है जिनके पास बहुत ज़्यादा कैपिटल या बहुत ज़्यादा पैसा होता है. DeepSeek ने कहा ब्रो ना हम भी कर सकते हैं ये, क्योंकि चाइना ने बहुत मिनिमल कॉस्ट और रिसोर्सेज यूज़ करके ये मॉडल बनाया. एंड वेट, आर यू रेडी फॉर दिस? DeepSeek का पूरा कोड इज़ ओपन सोर्स. मतलब कि DeepSeek ने कहा ब्रो ये लो मॉडल, ये लो, जो करना है करो. And you know what I did? मैंने DeepSeek को locally offline अपने device पर use किया and it's incredible. If you want to learn कि मैंने क्या किया और अपना AI model किस तरह बनाया, तो comment below so I can make a video on it. So subscribe to my channel if you want to stay AI. Always informed. So long story short, OpenAI open is completely closed. And DeepSeek जो closed off China से आया है, it's completely open. बट ये इतनी अनबिलीवेबल टेक्नोलॉजी है कि इट फील्स टू गुड टू बी ट्रू. इज़ इट रियल या सिर्फ एक होक्स है? आज हम वीडियो में डिस्कस करेंगे अलॉन्ग विद के DeepSeek एक्चुअली है क्या, ये ChatGPT से बेहतर है भी या नहीं, इसके प्रैक्टिकल यूजेस क्या हैं, एंड मेरी नज़र में इस मॉडल के कुछ इश्यूज़ हैं. तो आज हम वीडियो में बेसिकली DeepSeek के बारे में सब कुछ ही डिस्कस करेंगे. स्टे ट्यून्ड. Sorry, I forgot. ट्रम्प ने कोई $500 बिलियन इन्वेस्ट किए हैं इन दिस ह्यूज टारगेट प्रोजेक्ट. अब ये बनाया गया ताकि वो AI इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर कर सके इन अमेरिका. चाइना ने पूरा DeepSeek मॉडल $6 मिलियन से बनाया. तो अमेरिका को एक्चुअली $500 बिलियन इन्वेस्ट करने की ज़रूरत थी भी? आई डोंट नो. आई मीन इट डजंट फील लाइक इट. ओके, कंटिन्यू विद द लोगो इंट्रो. अब ऐसे लगता है कि थ्रू आउट हिस्ट्री जिसके पास सबसे ज़्यादा आर्म पावर होती है, लाइक द बिगेस्ट आर्मीज, सबसे अच्छे वेपन्स और न्यूक्लियर पावर, वो कंट्री सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होती है. इन टुडेज डिजिटल वर्ल्ड गेम सारी इंटेलिजेंस की है.
جس کے پاس سب سے اچھی اینڈ سب سے سستی ٹیکنالوجی ہو گئی وہ جیت گیا. امریکہ بہت عرصے سے اے آئی کی ریس میں سب سے آگے تھی ود اوپن اے آئی چیٹ جی پی ٹی, میٹاس اے آئی اینڈ گوگلز جیمینائی. کوئی بھی ٹیکنالوجی ان کے قریب نہیں آ رہی تھی. بٹ دین چائنا واز لائک, کچھ ہی دنوں میں سب کو پتہ چل گیا اینڈ ایوری بڈی ڈاؤن لوڈیڈ اٹ لائک کریزی. ایپ اسٹور پہ وہ سب سے زیادہ ڈاؤن لوڈیڈ ایپ بن گئی. سو ڈیپ سیک ایگزیکٹلی ہے کیا؟ سب سے پہلے سمجھتے ہیں کہ چیٹ جی پی ٹی کس طرح کام کرتا ہے. چیٹ جی پی ٹی سپروائزڈ فائن ٹیوننگ استعمال کرتا ہے ان اٹس ٹریننگ پائپ لائن. اس کا مطلب ہے کہ ہیومن اے آئی یوزرز آئیڈیل رسپانسز بتاتے ہیں اینڈ ماڈل ان رسپانسز کو فائن ٹیون کر کے سمجھتا ہے کہ ڈیزائرڈ بیہیویئر کیا ہوگا, مطلب ان پٹ کے ساتھ ایکچوئل گڈ آؤٹ پٹ کس طرح نکلے گا. اینڈ جب بھی ماڈل کوئی آؤٹ پٹ نکالتا ہے تو وہ ری انفورسمنٹس لیتا ہے فرام ہیومن ایویلیویٹرس جو ان رسپانسز کو رینک کرتے ہیں کہ اچھا آؤٹ پٹ کون سا ہے, کہ کیا وہ پچھلے والے سے بہتر ہے یا نہیں. اس سے وہ ایک ریوارڈ سسٹم بناتے ہیں جس سے ماڈل آہستہ آہستہ سیکھتا ہے اینڈ صحیح رسپانسز سمجھتا کہ کس ان پٹ پہ میں کیا آؤٹ پٹ دوں. مطلب اس کی پوری ٹریننگ میں ہیومن ان پٹ بہت زیادہ انوالوڈ ہے. آن دی ادر ہینڈ ڈیپ سیک کی ٹریننگ کافی فرق ہے, اس میں ہیومن ان پٹ اتنا زیادہ انوالو نہیں. تو ڈیپ سیک از لائک اے بیبی. بیبیز کو انسٹرکشنز نہیں ملتی کہ کیا کرنا ہے, وہ خود ہی ایکسپیریمنٹ کرتے, گرتے, ایڈجسٹ کرتے اینڈ پھر ٹرائی کرتے رہتے. ٹائم کے ساتھ ساتھ وہ چیزیں خود ہی سیکھ جاتے ہیں. اسی طرح ڈیپ سیک ری انفورسمنٹ لرننگ استعمال کرتے ہیں وداؤٹ اینی ہیومن ان پٹ. وہ یہ سب پروسیس تھرو ٹرائل اینڈ ایرر دیکھتا ہے کہ ایک مسئلہ سالو کرنے کے بہت ڈفرینٹ طریقے ہیں, تو وہ ان سب طریقوں پہلے دیکھتا, ان کو اسیس کرتا اور سب سے بیسٹ آپشن آپ کے سامنے رکھ دیتا ہے. یہی پروسیس ہیومنائڈ روبوٹس اینڈ سیلف ڈرائیونگ کارز بھی اسی پرنسپل پر سیکھتی ہیں. یہ آئیڈیا ہے گروپ ریلیٹیو پالیسی آپٹیمائزیشن. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ آنسر کو یہ نہیں دیکھتے کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں, جیسے ہم موسٹلی اے آئی ماڈلز میں دیکھتے ہیں. یہ کیا کرتا ہے کہ ان آنسرس کو گریڈنگ دیتا کہ کیا یہ آنسر پچھلے والے آنسر سے بہتر ہے یا نہیں, اور اگر وہ ایکچولی بہتر ہو تو وہ اپنے بیہیویئر کو اسی طرح اپڈیٹ کر دیتا ہے. تو ود ٹائم اٹ جسٹ کیپس گیٹنگ بیٹر. اس پورے پروسیس کی وجہ سے لرننگ کا پروسیس کافی سستا ہو جاتا ہے, کیونکہ آپ کو بہت زیادہ لیبل ڈیٹا نہیں انپٹ کرنا پڑتا. یہ ماڈل اپنی ہی مسٹیک سے خود ہی سیکھتا رہتا ہے. اسی لیے ڈیپ سیک R1 ود ٹائم امپروو کرتا ہے ایز کمپیئر ٹو اوپن اے آئیز O1 جو اسٹیٹک ہے. اگر اس کی بہت زیادہ ٹریننگ ہوتی رہے تو شاید ون ڈے یہ ہیومن لیول ایکوریسی بھی اچیو کر لے. آئی ریئلی ہوپ ایسا نہ ہو. تو سیکنڈ میجر چیز جس کی وجہ سے ڈیپ سیک باقی اے آئی ماڈل سے فرق ہے وہ ہے چین آف تھاٹ. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کبھی بھی اے آئی کو بہت مشکل سا سوال دو تو وہ آپ کے سامنے سیدھا آنسر دے دے گا. آپ کو نہیں پتا کہ وہ پیچھے پروسیسنگ کیا کر رہا ہے, وہ ایکچولی اس کا تھاٹ پروسیس کیا ہے. یہ ایک کافی میجر پرابلم ہے, کیونکہ واٹ ایف آپ چیٹ جی پی ٹی سے اپنے ٹیسٹ کے آنسرز لکھ رہے ہو اور اگلے دن پروفیسر آپ سے پوچھ لیتا ہے کہ بتاؤ یہ نکلا کیسے, واٹ ول یو ڈو. بٹ گڈ نیوز, ڈیپ سیک نے یہ پورا پرابلم سالو کر دیا ہے. آپ اس سے کوئی بھی کویشچن پوچھو گے نا تو وہ آنسر میں پورا اسٹیپ بائی اسٹیپ بتائے گا کہ اس کا تھنکنگ پروسیس کیا ہے اور اس نے وہ آنسر کیسے نکالا. اب بیچ میں اگر وہ کوئی غلطی بھی کرتا ہے نا تو آپ کو وہ بھی نظر آئے گی کہ اگر آپ یہ سالو کرو تو آپ وہ غلطی نہ کرو. اور سب سے بڑی بات, ماڈل اٹ سیلف دیکھ سکتا ہے کہ یار میں نے یہاں پہ غلطی کی ہے تو میں نیکسٹ ٹائم وہ غلطی نہ کروں. آئی ایم گونا شو یو ہاؤ دس ورکس. تو اب اس میں سب سے پہلے آپ نے ڈیپ سیک کی ویب سائٹ پر جانا ہے. آپ لکھو گے chat.deepseek.com اور اس میں اگنور مائی لاسٹ میسج. خیر, اس میں آپ کچھ بھی کویشچن لکھو جیسے آپ چیٹ جی پی ٹی سے نارملی بات کرتے ہو. لیٹس سی کوئی بیسک میتھ, انٹیگریٹ انٹیگریٹ 1/x+1. صحیح ہے, سمپل میتھ, کافی ایزیلی اس سے ہو جانا چاہیے. اب اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ دیر 2 آپشنس. ایک ہے ڈیپ تھنک R1 اینڈ دین سرچ. تو ہم نے ڈیپ تھنک R1 کرنا ہے کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں اسٹیپ بائی اسٹیپ ہمیں تھنکنگ پروسیس کرے. تو اس کو ہم کرتے ہیں انٹر. سو لیٹس سی. اب دیکھو یہاں پہ لکھا ہوا ہے تھنکنگ. دس مینس کہ وہ اب بیک اینڈ پہ جس طرح چل رہا ہے نا, لائک اے ہیومن مائنڈ. اب اس کے بیچ میں آبویسلی زیروز اینڈ ونز اینڈ اپنے لینگویج میں ہی اپنے آپ سے کمیونیکیٹ کر رہا ہوگا, بٹ اس میں وہ ہمیں انگلش میں بتا رہا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں. تو ایز یو کین سی کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے سو آئی نیڈ ٹو انٹیگریٹ 1/x+1 ود رسپیکٹ ٹو ایکس. لیٹس سی. تو دس از کائنڈ آف دس, اس طرح ہم سوچتے ہیں, یہ کوئی روبوٹ اس طرح نہیں سوچتا.
तो इस तरह वो सारे रूल्स के बारे में बात करेगा, फिर सब्स्टिट्यूशन मेथड एंड ऑल ऑफ दैट. अच्छा, लेट मी चेक. अब इस तरह वो अपने जो उसने आंसर निकाला उसको वो रीचेक कर रहा है. अब उसने कहा ना, वेट, इज दैट ऑल, लेट मी चेक. तो यू कैन क्लियरली सी कि वो अपने आंसर्स को रीआइट्रेट कर रहा है, विच मैचेस द ओरिजिनल इंटेग्रेंड, सो दैट सीम्स करेक्ट. अब उसने देखा कि अच्छा मेरे ये दोनों आंसर्स सेम है, तो यही आंसर होगा. बट वेट, व्हाट अबाउट द एब्सोल्यूट वैल्यू? अब वो सारे डिफरेंट सिनेरियोज को देख रहा है, जिस तरह हमें क्लास में जिस तरह पढ़ाया जाता है. तो ऑल्टरनेटिवली अगेन कोई और वैल्यू, इज देयर अनदर वे टू अप्रोच दिस? तो अब इसमें आपको सारा नज़र आ रहा है कि बहुत इन डेप्थ वो क्वेश्चन के अंदर घुस रहा है और वो हर एक चीज़ को देख रहा है. और अगर इस पूरे में कोई भी वो गलती निकालता है ना, तो आप क्लियरली देख सकते हो अच्छा इस स्टेप पे जाके इसने थोड़ा गलत कर दिया है, तो आप इसको कह सकते हो कि यार ये स्टेप दोबारा कर लो. और वो खुद भी देख सकता है कि यार मैंने इस स्टेप पे गलती की है, तो मैं इसको फिक्स कर लूँ. और फिर एंड में जस्ट लाइक चैट जीपीटी आपको सीधा सीधा एक आंसर मिल गया. तो दिस इज़ व्हाट DeepSeek डज. बट एक मेजर प्रॉब्लम है विद DeepSeek, इट्स टू बिग. जिधर चैट जीपीटी 175 बिलियन पैरामीटर्स यूज़ करता है. पैरामीटर्स वो इंटरनल वेरिएबल्स हैं जिनसे मॉडल सीखता है. कैसे समझाऊँ? पैरामीटर्स अब इस नॉब की तरह हैं कि वो इसको चेंज करके एरर्स मिनिमाइज़ करता है और अपनी एक्यूरेसी बढ़ाता है. तो आप जो भी इनपुट उसको देते हो उसके हिसाब से क्या आउटपुट आएगा वो पैरामीटर्स डिफाइन करते हैं. खैर, जिधर नॉर्मल AI मॉडल्स अराउंड 175 बिलियन पैरामीटर्स यूज़ करते हैं, DeepSeek 671 बिलियन पैरामीटर्स यूज़ करता है. बट जैसे मैंने कहा कि DeepSeek 100 टाइम्स मोर एफिशिएंट है फ्रॉम ट्रेडिशनल AI मॉडल्स. मैं ट्रेडिशनल कह सकती हूँ इनको? इस चैट जीपीटी ट्रेडिशनल? DeepSeek इस मेजर प्रॉब्लम को सॉल्व करता है थ्रू डिस्टिलेशन. डिस्टिलेशन इज़ लाइक कि आप एक बड़े मॉडल को एक छोटे मॉडल में कंप्रेस कर दो. तो DeepSeek में छोटे छोटे एक्सपर्ट डिपार्टमेंट्स हैं जो किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट में स्पेशलाइज्ड हैं. फॉर एग्जांपल, आपने क्वेश्चन पूछा DeepSeek से अबाउट कोडिंग. तो जब आपने वो क्वेश्चन भेजा तो DeepSeek ने उसको पहले समझा, उसको पहले प्रोसेस किया और उस स्पेसिफिक बॉक्स में भेज दिया जो कोडिंग में स्पेशलाइज्ड है. इसकी वजह से आउट ऑफ द 671 बिलियन पैरामीटर्स उसने कोई शायद 20 बिलियन यूज़ किए. अब इसकी वजह से एनर्जी बहुत ज़्यादा सेव हुई एंड कंप्यूटिंग पावर बहुत कम इस्तेमाल हुई. अब स्काई न्यूज़ ने ये काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि चैट जीपीटी ट्राइज टू बी आइंस्टाइन, शेक्सपियर एंड पिकासो रोल्ड इनटू वन. DeepSeek इज़ मोर लाइक अ यूनिवर्सिटी broken up into expert departments. Distillation की वजह से हमें equal performance मिलती with way lesser energy. I know ये सब बहुत ज़्यादा innovative लग रहा है and it's so cheap. पर एक major problem है. Any data जो आप input करते हो into DeepSeek, ये सब People's Republic of China में जाता है. आपकी पूरी chat history, audio and text inputs, any files you upload, even आपके keystroke patterns. But then again, चैट जीपीटी के थ्रू भी तो हमारा सारा डाटा जाता है. तो फिर आप खुद ही डिसाइड कर लो कि आप अपना डाटा USA को देना चाहते हो या चाइना को. एंड जो 6 मिलियन का फिगर है, वेल एग्जैक्टली $5.576 मिलियन, ये भी काफ़ी फिशी लगता है. इतना शायद सच ना हो. वेल, ऑफिशियल रिपोर्ट ऑल्सो सेज कि इस कॉस्ट में ट्रेनिंग इंक्लूडेड है, लेकिन सारी कॉस्ट एसोसिएटेड विद प्रायर रिसर्च एंड एब्लेशन एक्सपेरिमेंट्स ऑन आर्किटेक्चर्स, एल्गोरिदम्स और डाटा वो इंक्लूडेड नहीं है. तो इफ़ 6 मिलियन का फिगर इज़ नॉट ट्रू, तो एक्चुअल फिगर क्या है? वेल, आई एम गेसिंग कि फिगर जितना भी ज़्यादा हो वो बाकी AI मॉडल्स के रिलेटिवली बहुत कम होगा, बट वी कैन नेवर बी सो श्योर. एंड इसके आने से सिर्फ अमेरिका नहीं बल्कि चाइनीज़ कंपनीज भी बहुत ज़्यादा डर गई हैं. बाइडेंस, जिसके अंडर टिकटॉक आता, अलीबाबा एंड टेंसेंट ने अपने AI मॉडल्स की प्राइस एकदम रिड्यूस कर दी है. कुछ दिन पहले अलीबाबा ने Qwen 2.5 मैक्स रिलीज़ किया एंड बेस्ड ऑन आर्टिकल्स उसकी परफॉर्मेंस GPT-4 एंड DeepSeek वर्जन 3 को सरपास कर गई है. सो द रेस इज़ नॉट ओवर येट. अभी सिर्फ शुरुआत है. तो वो दी एंड नहीं है दोस्तों, पिक्चर अभी बाकी. बट आई गेस कि अमेरिका के पास अभी भी कुछ होप है, क्योंकि शायद अमेरिकन सिटीजन्स अपना डाटा चाइना को नहीं देना चाहेंगे. ऑल्सो DeepSeek में सेंसरशिप बहुत हाई है. आप उससे कोई भी क्वेश्चन पूछोगे ना अबाउट चाइना दैट माइट बी कंट्रोवर्शियल या पॉलिटिकली इंक्लाइंड, वो उसका आंसर बिल्कुल नहीं देगा. बट आप ऑफलाइन वर्जन में उससे कुछ भी पूछ लो एंड वो हर सवाल का जवाब दे देगा.
مورس لا کے اکارڈنگ ود ٹائم ٹیکنالوجی سستی ہو جاتی ہے اینڈ دیٹ از ایگزیکٹلی جو اے آئی کے ساتھ ہو رہا ہے. اب یہ ٹیکنالوجی کیونکہ اوپن سورس ہے, میں اور آپ بھی استعمال کر کے اس سے بہت کچھ انوویٹیو کر سکتے ہیں. بٹ دنیا بہت تیزی سے چل رہی ہے, لائک ریئلی فاسٹ, تو ہمیں بھی اس کے ساتھ چلنا پڑے گا. بٹ گڈ نیوز, ٹیکنالوجی اتنی سستی ہوتی جا رہی ہے کہ ایک عام انسان بھی اس کو استعمال کر سکتا ہے. چیٹ جی پی ٹی کی سبسکرپشن نہیں پے کر سکتے, ڈیپ سیک یوز کر لو بیکاز اٹس فری. بٹ اپنی ہوم ورک اسائنمنٹس خود کیا کرو بیکاز ٹرسٹ می اٹ ول ہیلپ ان دا لانگ رن. اینڈ دیٹ از اٹ فار ٹوڈے. لیٹ می نو ان دا کامنٹس کہ آپ کو کون کون سے ٹاپکس پسند ہیں سو آئی کین میک ویڈیوز آن دیم. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.